अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा व अला आलिहि व अस्हाबिहि अल्लज़ीना औफ़ू अहदा अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। बरादरान ज़ियत शाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 18 ज़िलहज हज़रत सैयदना उस्मान गनी खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन की यौम शहादत है। उसी मुनासबत से आज हाजिर खिदमत हैं। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ख़ानदान कुरैश से ताल्लुक़ रखते हैं और 5वें पुश्त में आपका सिलसिला नसब मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है। आप अस्साबिक़ूनुल अव्वलून में आप शामिल हैं। जब दार अरकम में अभी इस्लाम की दावत का आगाज़ भी नहीं हुआ था, उस वक्त हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से क़ब्ल सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दावत इस्लाम पर आपने लब्बैक कहा और इस्लाम कबूल फरमाया। हज़रत उस्मान गनी के बहुत से अलक़ाबात हैं। आपको ज़ुल हिजरतैन भी कहा जाता है, आपको ज़ुल नूरैन भी कहा जाता है। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह ने मकाम हया अता फरमाया। हज़रत सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के यूँ तो बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं, लेकिन हम कुछ वाक़यात की तरफ इशारा करना चाहेंगे ताकि नस्ल नौ जो इस वक्त गुनागों की कैफियत से दो चार है और इस वक्त जो हालात से हम दो चार हैं कि हर कह और मैं बड़ी बड़ी शख्सियात और बड़ी बड़ी ज़बात पर उंगलियां उठा रहा है, अंगुश्त नुमाई कर रहा है, छोटी मुँह बड़ी बातें करने का रिवाज आम हो चुका है। हज़रात ज़ी वक़ार ये वो शख्सियात हैं हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में जन्नत की बिशारत अता फरमाई। आप अशरा मुबश्शरा में से हैं। एक अंसारी के बाग में मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ फरमा थे। आपने हज़रत अबू मूसा अशरी से कहा, दरवाज़ा बंद कर दो, जो आए मुझे बताना। हज़रत उस्मान गनी हज़रत सैयदना अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दरवाज़ा बंद कर दिया और दस्तक हुई। कहा कौन है? कहा सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। कहा बुला लो और जन्नत की बिशारत दो। नबी करीम अलैहिस्सलाम कुएँ के मुंडेर पर आप अपने टांगे मुबारक को लटकाए बैठे हुए थे, सीधे जाने बिठा दिया। कुछ देर के बाद उमर बिन खत्ताब आए, जन्नत की बिशारत दी गई, बाएं तरफ बिठा दिया गया। कुछ देर के बाद हज़रत उस्मान गनी तशरीफ़ लाए रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तो थोड़े दूर उनको बिठा दिया गया। तो ये कैफियत और फिर उन्हें जन्नत की बिशारत भी दी गई। और ये कैफियत जो है बता रही है हुज़ूर ने अपनी ज़िंदगी के अंदर वो तमाम चीज़ें बता दी कि आज भी आप देखें कि क़ब्र अथर पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है पहलू में हज़रत सिद्दीक़ अकबर और एक पहलू में हज़रत सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहीं पर आराम फरमा है और कुछ दूर यानी जन्नतुल बक़ी में हज़रत उस्मान गनी आराम फरमा है। हज़रत ज़ी वक़ार आज एक अजीब कैफियत है कि हर आदमी, हर शख्स जिसे दीन का इल्म न भी हो तो वो इस्लाम की हिकमतों पर एतराज़ करता है। ये हिकमतों पर एतराज़ करना, इस्लाम के आला तरीन अक़दार पर एतराज़ करना, ये कभी भी अहले इस्लाम का शेवा नहीं रहा। ज़वात पर, मशाहिर पर, उलमा पर, औलिया पर, सहाबा पर, अहले बैत पर कभी भी इस्लाम के मानने वालों ने इस तरह एतराज़ नहीं किया जिस तरह आज एक रिवाज चल पड़ा है। हम कुरान करीम को देखते हैं तो ये रिवाज तो हमने देखा है, सयक़ुलु सुफ़हाउ मिनन नास मा वल्लाहुम अन क़िबलतिहिम अल्लती कानू अलैहा। इस आयत की तफसीर में अगर आप देखेंगे तो ये तरीक़ा, ये वतीरा तो यहूदियों का था, ये तरीक़ा, ये वतीरा तो मुनाफ़िक़ीन का था, ये तरीक़ा, ये वतीरा तो ये कुफ़ार मक्का का था। ये मुसलमानों का वतीरा कभी नहीं रहा कि ये बड़ी बड़ी शख्सियात इस्लाम के आला तरीन जो औसाफ हैं उस पर एतराज़ात करें। लेकिन आज हम ये देखते हैं कि हज़रत सैयदना उस्मान गनी और अहले बैत और दीगर खुलफ़ाए राशिदीन पर एतराज़ात किए जाते हैं। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साहिबजादे खाने काबा में तशरीफ़ फरमा है, तवाफ़ काबा करने के बाद बैठे हुए हैं। और जो मोतरिज़ होता है, ज़रा सा उसकी मेंटालिटी देखिए आप कि वो ना काबा देखता है, ना हतीम देखता है और ना वो मकाम इब्राहिम देखता है। उसने तो एतराज़ करना होता है। बड़े बड़ों पर एतराज़ इसी तरह किए जाते हैं, हर ज़माने में किए गए। तो एक शख्स आया, इराक़ से आया था वो चल कर, उसने आकर कहा कि हज़रत उमर बिन खत्ताब के साहिबजादे तशरीफ़ फरमा थे। तो लोगों से पूछा ये कौन है? कहा गया उमर बिन खत्ताब के साहिबजादे हैं। तो करीब गया, कहा कि मैं कुछ सवालात पूछ सकता हूँ? तो उन्होंने कहा कि हाँ पूछो। तो उस शख्स ने सवाल किया, कहा कि आपको पता है कि बदर के मार्के में, जंग बदर में, ग़ज़वा बदर में हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शरीक थे? हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर ने कहा नहीं। फिर उसने कहा कि क्या मैदान
عہد میں جو لوگ بھاگے تھے، وہ جو گھاٹی سے اتر کر جو ایک کیفیت پیدا ہوئی تھی، تو اس میں کیا وہ جو لوگ بھاگے تھے، میدان پیٹ پھیر کر بھاگے تھے، دوڑے تھے، تو کیا ان میں حضرت عثمان غنی تھے؟ تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے فرمایا بالکل تھے۔ پھر اس نے تیسرا سوال کیا، اس نے کہا کہ صلح حدیبیہ کے مقام پر جو بیعت ہو رہی تھی، تو کیا اس وقت بیعت حضرت عثمان غنی نے لی؟ تو آپ نے فرمایا نہیں لی۔ تو اس نے اللہ اکبر کا نعرہ لگا اور جانے لگا، کہا کہ میرا عقیدہ ثابت ہو گیا۔ عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت جو ہے بہت معاملہ فہمی سے اور ایک مردان حق اور مردان قلندر کا کردار ادا کیا۔ ویسے بھی یہ خاندان ماشاءاللہ بہت اعلیٰ و عرفہ خاندان ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کو بلایا جائے اور بٹھا کر آپ نے فرمایا کہ تو نے جتنے سوالات کیے اس کے جواب بھی تو لیتا جا۔ آپ نے فرمایا کہ دیکھو حضرت غزوہ بدر کے اندر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود نہیں تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ حضرت رقیہ بیمار تھیں اور حضور نے فرمایا ان کی تیمارداری کرو، تم ان کی تیمارداری کرو گے اللہ تعالیٰ تمہیں بدریوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ یہ پھر اگلا جواب دیا، کہا کہ میدان عہد میں جو لوگ بھاگے تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں نص میں ارشاد فرما دیا کہ اللہ نے ان سب کو معاف فرما دیا ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر آپ نے فرمایا کہ دیکھو کہ جب حدیبیہ کا معرکہ ہوا اور معاف کیجیے گا حدیبیہ کے جب صلح کا جب موقع آیا تو اس وقت حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سفیر بنا کر بھیجا گیا تھا۔ سفیر کسے بنایا جاتا ہے؟ سفیر زیرک انسان کو بنایا جاتا ہے، سفیر معاملہ فہم انسان کو بنایا جاتا ہے، جس کے اثر و رسوخ ہوتے ہیں انہیں بنایا جاتا ہے۔ حضرت محمد الرسول اللہ نے اس وقت ان کو سفیر بنا کر یہ بتا دیا کہ سب سے طاقتور یہ ہے جو جا کر ہماری جانب سے سفارت کے کام انجام دے سکتا ہے۔ حاضرین ذی وقار، یہ طریقہ کار جو اعتراض کا تھا یہ تو ہمیشہ منافقین کا رہا ہے اور یہ طریقہ کار کبھی مسلمانوں کا نہیں رہا۔ یہ وہ شان ہے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 2 صاحبزادیاں ان کے نکاح میں یکے بعد دیگرے دی ہیں۔ کوئی ہے انسان آج روئے زمین پر آج تک جن پر سورج طلوع ہوا اور قیامت تک طلوع ہوتا رہے گا؟ خدا کی قسم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا شخص دوبارہ دنیا میں کوئی پیدا نہیں ہو سکتا کہ جس کے حبالہ نکاح میں ایک نبی کی 2 صاحبزادیاں ہیں۔ شہادت کا موقع آیا، آپ اندازہ لگائیے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو خون کے قطرات ہیں وہ قرآن کریم پر گر رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اندازہ لگائیں حضرت عثمان غنی کی شان۔ اللہ اللہ، کیا شان اللہ نے آپ کو عطا فرمائی ہے کہ قیامت میں جب لوگ اٹھیں گے تو کوئی حالت احرام میں اٹھیں گے، کوئی طواف کعبہ کرتے ہوئے شہید اٹھیں گے، لیکن سلام ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ تمہاری ذات کو کہ جب آپ قیامت کے دن آپ اٹھیں گے تو قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے اٹھیں گے۔ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مقام عطا فرمایا کہ کسی مقام اور جو شہید شہادت کے رتبے پر فائز ہوتا ہے تو پھر وہ مقام اس کے لیے شہادت کی گواہی دیتا ہے۔ کوئی میدان بدر دے رہا ہوگا، کہیں پر کسی شہید کی گواہی میدان احد دے رہا ہوگا، لیکن سلام اے عثمان تمہاری عظمتوں کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ قیامت کے دن قرآن کے اوراق تمہاری شہادت کی گواہی دیں گے۔ میں بزم بحران مصطفیٰ کو میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں اور انہیں بہت زیادہ ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں، ڈاکٹر حبیب بیگ چغتائی صاحب، ان کی پوری ٹیم کو کہ جنہوں نے حضرت عثمان غنی کی شہادت پر جو ہے یہ خصوصی جو ہے پروگرام ارینج کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ڈاکٹر صاحب کیا ان کی پوری ٹیم کو اسی طرح استقامت کے ساتھ دین متین کی علم اور نعت خوانی کی جو ہے ترویج و اشاعت میں اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔